अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया वल मुरसलीन नबीना मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी क़ुरआनिल मजीद वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला। व क़ाल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लैस मिन्ना मन लम यतगन्ना बिल कुरआन। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला की तौफीक से मैं आपके सामने जिस टॉपिक पर, जिस मौजू पर बात करने की कोशिश कर रहा हूँ, वो टॉपिक है, वो मौजू है कुरान को कैसे पढ़ने का हुक्म अल्लाह तबारक व तआला ने दिया है। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान को कैसे पढ़ा करते थे और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन लोगों के लिए क्या वार्निंग दी है जो लोग कुरान को तरतील के साथ, खूबसूरती आवाज के साथ ठहर ठहर करके नहीं पढ़ते। इससे पहले कि मैं अपने मौजू की इफ्तिदा करूं, शुरुआत करूं, मैं आप सब भाइयों से ये कहना चाहता हूं कि मैं एक तालिबे इल्म हूं और मुझसे लफ्जी तौर पर खताएं हो सकती हैं कहने में, इसलिए उस पर ध्यान न देते हुए आप दलील पर ध्यान दें। और जो हाफिज हजरात बिलखसूस कुरान की किरात करते हुए तरतील के साथ न पढ़ें, उनकी आप इस्लाह कर सकें, उनको आप दलील के साथ बता सकें, उनको आप समझा सकें। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें हक बात और सच बात कहने की तौफीक अता फरमाए और जो हमसे लफ्जी तौर पर कहने में खताएं हों, अल्लाह तबारक व तआला उसको माफ फरमाए, आमीन या रब्बल आलमीन। मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, अपने मुआशरे के अंदर अगर आप देखें तो आपको पता चलेगा बिलखसूस रमजान के महीने में कि जब मस्जिदों के अंदर तरावीह का दौरा शुरू होता है तो उसमें हाफिज हजरात जो होते हैं वो तरावीह की नमाजों के अंदर जब कुरान की किरात कर रहे होते हैं तो इतने फास्ट और इतने जल्दी जल्दी पढ़ते हैं कि कुरान का अदब व लिहाज नहीं करते, जबकि उस तरीके से न पढ़ने का अल्लाह ने हुक्म दिया है, न उस तरीके से पढ़ने का रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया है, बल्कि ये कुरान और सही हदीस के खिलाफ कुरान की किरात कर रहे होते हैं नमाजों के अंदर। तो मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, किसी को टीस पहुंचाना मेरा मकसद नहीं है, बल्कि मेरा मकसद जो है वो इस्लाह है। इसलिए जो भाई अपनी किरात में इस तरीके से लापरवाही बरतते हैं, उसको तरतील के साथ, खूबसूरती के साथ नहीं पढ़ते हैं, उन भाइयों को चाहिए कि वो अपनी इस्लाह करें इन दलीलों की रोशनी में। तो मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने सबसे पहले कुरान के अंदर इस ताल्लुक से यह हुक्म दिया है वरत्तिलिल कुरआन तरतीला, और कुरान को तरतील के साथ यानी ठहर ठहर करके पढ़िए। किसको कहा जा रहा है? नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को। सूरह मुज़्ज़म्मिल आयत नंबर 4 में देख सकते हैं। तो इससे पता चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान को कैसे पढ़ने का हुक्म दिया है, तरतील के साथ ठहर ठहर कर पढ़ने का हुक्म दिया है अल्लाह तबारक व तआला ने। यह नहीं कि एक सांस में पूरी आयत पढ़ डालें, ऐसा नहीं होना चाहिए, बल्कि तरतील के साथ ठहर ठहर करके कुरान को पढ़ना चाहिए। इसी तरह से अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लैस मिन्ना मन लम यतगन्ना बिल कुरान। कहते हैं अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स कुरान को खूबसूरती के साथ, बेहतरीन आवाज के साथ, मुज़य्यन आवाज करके नहीं पढ़ता,
اس کا تعلق ہم سے نہیں ہے، وہ ہم میں سے نہیں ہے۔ بتائیے، صحیح بخاری کے اندر حدیث نمبر 7527 پر دیکھ سکتے ہیں۔ یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں کہ جو قرآن کو ترتیل کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کر کے خوبصورتی آواز کے ساتھ نہیں پڑھتا، اس کا تعلق ہم سے نہیں ہے۔ حافظ حضرات اپنی اصلاح کریں، اور کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کو چھوڑ کر کے اپنے من مرضی کا طریقہ اپنا لیں، اور ایسے طریقے پر پڑھا گیا قرآن آپ کے کسی کام نہیں آئے گا، یہ جان لیجئے۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، زین القرآن باصواتکم، اپنی آوازوں کے ذریعے قرآن کو مزین کرو، قرآن کو خوبصورتی کے ساتھ پڑھو، اپنی آواز کو خوبصورت کرو قرآن پڑھتے ہوئے۔ دیکھیے المشکات کے اندر حدیث نمبر 2199 پر، اور مسند احمد میں حدیث نمبر 18713 پر، اور سنن ابی داؤد کے اندر حدیث نمبر 1468 پر، اور اسی طریقے سے سنن ابن ماجہ کے اندر حدیث نمبر 1342 پر، اور سنن دارمی کے اندر حدیث نمبر 3503 پر، اور اس کی سند بھی صحیح ہے۔ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ قرآن کو ترتیل کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کر پڑھنا چاہیے، اور خوبصورت آواز کے ساتھ پڑھنا چاہیے، خوبصورت آواز کے ساتھ پڑھنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اور یہ بھی نہیں کہ فلمی دنیا کے جو گانے ہیں، فحش گانے وغیرہ، ان گانوں کے طرز پر، ان گانوں کے ترنم کے مطابق پڑھا جائے، نہیں، بلکہ قرآن کو بہترین ترنم کے ساتھ، بہترین آواز کے ساتھ اس کو مزین کر کے قرآن کو پڑھنا چاہیے، ٹھہر ٹھہر کر کے اور ترتیل کے ساتھ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر کے ترتیل کے ساتھ پڑھیے۔ میرے جی دوستوں اور بھائیوں، اس لیے قرآن کو ترتیل کے ساتھ پڑھنا چاہیے اور اس کا ادب و لحاظ رکھنا چاہیے۔ اسی طرح سے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہما بیان کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن کا پڑھنا سیکھو اور اس کے ذریعے اللہ سے جنت کا سوال کرو، اس سے پہلے کہ وہ لوگ قرآن کو پڑھنا سیکھیں جو قرآن کے ذریعے دنیا کا سوال کیا کریں گے، یعنی دنیا کے اندر روپیہ پیسہ مال و دولت اینٹھنے کے چکر میں پڑھیں گے۔ بے شک قرآن کو 3 قسم کے لوگ سیکھتے ہیں۔ نمبر 1، وہ آدمی قرآن کو سیکھتا ہے جو لوگوں میں اپنی بڑائی جتا سکے، لوگوں میں اپنے آپ کو شہرت پانے کے لیے قرآن کو پڑھتا ہے، ایک ایسا شخص ہے۔ دوسرا وہ شخص ہے جو قرآن کو اس ذریعے سے پڑھتا ہے، قرآن کا علم اس لیے حاصل کرتا ہے کہ وہ دنیا کے اندر لوگوں سے روپیہ پیسہ مال و دولت حاصل کر سکے۔ اسی طریقے سے تیسرا وہ شخص قرآن کو پڑھتا ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے اجر و ثواب کی امید کرتے ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے امید پانے کے لیے، اللہ تبارک و تعالیٰ سے اس نیت سے وہ قرآن کو پڑھتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے سے مجھے اجر و ثواب عطا فرمائے گا۔ تو تیسرا شخص میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں کامیاب ہے۔ آج دیکھ لیجئے کہ دوسرا وہ شخص ہے جو مال و دولت دنیا کے اندر اینٹھنے کے چکر میں قرآن پڑھتا ہے۔ جیسے قرآن خوانی کو لے لیجئے، قرآن خوانی اسلام کے اندر نہیں ہے کہ کسی کے مرنے کے اوپر قرآن خوانی پڑھا جائے، مدرسے سے بچوں کو لا کر کے اس طریقے سے پڑھایا جائے، نہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے، یہ دین کے اندر نئی چیز ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا انتقال ہوا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قرآن خوانی نہیں کی، کسی صحابہ کو بلا کر کے آپ نے قرآن خوانی نہیں کرائی۔ اسی طرح سے علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیوی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کا انتقال ہوا، علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن خوانی نہیں کی، اور نہ خود علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحابہ کو بلا کر کے قرآن خوانی کرائی۔ اسی طریقے سے تمام صحابہ نے اپنے میت کے اوپر، اپنے مرنے والوں کے بعد کسی کے اوپر قرآن خوانی نہیں کروائی ہے، یہ دین کے اندر بدعت ہے۔ اور ایسے 2 نمبر مولویوں سے بچیں، اپنے ایمان کی بھی حفاظت کریں، اپنے مال و دولت کی بھی حفاظت کریں، اس طریقے سے نہ لٹائیں باطل طریقے سے۔ اور یہ 2 نمبر مولوی اس طریقے سے آپ کے پیسوں کو کھاتے ہیں قرآن پڑھ کر کے۔ اسی طریقے سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ آدمی جو قرآن کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے پڑھتا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ سے اجر و ثواب کے لیے پڑھتا ہے، تیسرا وہ شخص ہے
देखिए सिलसिलातुल हदीस सही है, हदीस नंबर 258 पर और 259 पर। इसी तरह से जाबिर बिन अब्दुल्लाह रजी अल्लाह ताला अन्हु बयान करते हैं, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे पास आए, उस वक्त हम में अरब और अजम सभी थे, हम कुरान पढ़ रहे थे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाँ पढ़ो कुरान, सबका पढ़ना अपनी अपनी जगह अच्छा है, और जल्द ही ऐसे लोग आएंगे जो कुरान को इस तरह इस्तेमाल करेंगे जैसा कि हदफ तीर के लिए इस्तेमाल किया जाता है, यानी कुरान का अदब व लिहाज नहीं करेंगे, कुरान को जल्दी जल्दी पढ़ेंगे, बगैर तरतील के साथ पढ़ेंगे, बगैर खूबसूरती आवाज के साथ पढ़ेंगे, उसको ठहर ठहर करके नहीं पढ़ेंगे। तो ऐसे शख्स दुनिया के अंदर मालो दौलत तो कमाएंगे, लेकिन आखिरत में ऐसे लोगों का कोई हिस्सा नहीं होगा, यानी आखिरत में इन लोगों को आज कोई अजर व सवाब नहीं मिलेगा। देखिए सुनन अबी दाऊद के अंदर हदीस नंबर 830 पर। इससे यह पता चला कि जो लोग दुनिया के अंदर कुरान को इस नीयत से पढ़ते हैं कि इसके जरिए से सिर्फ मुझे मालो दौलत हासिल हो, उनको दुनिया के अंदर मालो दौलत तो हासिल हो जाएगा, लेकिन आखिरत में उन्हें कोई इसका अजर व सवाब नहीं मिलेगा। इसी तरीके से मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों, अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुरान पढ़ने का जो तरीका सिखलाया था, कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए से कुरान को सिखाया, और सबसे पहली वही यही आई, इक़रा, पढ़िए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुझे पढ़ना नहीं आता। 3 मरतबा जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने कहा पढ़िए, उन्होंने कहा मुझे पढ़ना नहीं आता, फिर जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने उनको सिखलाए, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जल्दी जल्दी पढ़ते थे। इस पर अल्लाह तबारक व तआला ने जिब्राइल अलैहिस्सलाम के जरिए से उनको मना किया कि आप जल्दी जल्दी जुबान को हरकत ना दें, बल्कि कुरान को जमा करना मेरा काम है। तो मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, जल्दी जल्दी कुरान पढ़ने से अल्लाह तबारक व तआला ने मना किया है, इसलिए जल्दी जल्दी कुरान को नहीं पढ़ना चाहिए, बल्कि तरतील के साथ कुरान को पढ़ना चाहिए। इसी तरीके से मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, कुरान को जो लोग 3 दिन से कम में खत्म करते हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ऐसा शख्स जो कुरान को 3 दिन से कम में खत्म करता है, वो कुरान के फहम को समझता ही नहीं। देखिए अल मिशकात के अंदर हदीस नंबर 2201 पर। इससे पता चलता है कि कुरान को जो लोग 3 दिन में खत्म करते हैं, और अपने यहां देखते होंगे आप कि रमजान के महीने में सबीना लगाया जाता है, यानी एक रात में कुरान को खत्म किया जाता है। यह भी एक बिदात है दीन के अंदर, किसी सहाबा ने एक रात में कुरान को खत्म नहीं किया है, और ये लोग करते हैं कुछ लोग, अल्लाह उन्हें हिदायत दे, यही दुआ कर सकते हैं। इसी तरह से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान को कैसे पढ़ते थे, आइए देखते हैं। कतादा बयान करते हैं, कहते हैं कि अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की किरात के बारे में दरियाफ्त किया गया, तो उन्होंने फरमाया वह मद के साथ थी, फिर उन्होंने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ी, और बिस्मिल्लाह और रहमानी और रहीम को मद के साथ पढ़ा, यानी खड़ा, और इस तरीके से आपने खींच करके पढ़ा। देखिए सही बुखारी में हदीस नंबर 5046 पर, और मिशकात के अंदर हदीस नंबर 2191 पर, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इस तरीके से खींच करके पढ़ा करते थे, और जहां मद होता था उसको लंबा करके पढ़ा करते थे। इसी तरह से अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी तवज्जो से किसी चीज को नहीं सुना जितना उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तरन्नुम से, खूबसूरती के साथ कुरान को पढ़ते हुए बुलंद आवाज से तवज्जो से सुना। देखिए सही बुखारी में हदीस नंबर 5023 पर और 5024 पर और 7544 पर, और सही मुस्लिम में हदीस नंबर 232 पर और 892 पर और 792 पर देख सकते हैं। यानी अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान को
खूबसूरती के साथ पढ़ा करते थे बुलंद आवाज से। और अल्लाह तबारक व तआला के बारे में कहते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला तवज्जो के साथ सुनता है कुरान को। जब आदमी कुरान को खूबसूरती के साथ पढ़ता है, तरतील के साथ पढ़ता है, तो अल्लाह तबारक व तआला उसके कुरान को तवज्जो के साथ सुनता है। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब कुरान पढ़ते थे खूबसूरती के साथ, मुज़य्यन करके, बेहतरीन आवाज के साथ, तरतील के साथ, ठहर ठहर करके, तो अल्लाह तबारक व तआला पूरी तवज्जो के साथ कुरान को सुनता था। इसी तरह से हुज़ैफा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मैंने नमाज पढ़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान को ठहर ठहर करके पढ़ा करते थे, सूरह आल इमरान, सूरह अल बकरा वगैरह। देखिए सही मुस्लिम में हदीस नंबर 742 और 1814 पर इससे पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में कुरान को ठहर ठहर करके और तरतील के साथ, खूबसूरती आवाज के साथ पढ़ा करते थे। इसी तरह से कुरान को अटक अटक करके पढ़ने की क्या फजीलत है, आइए देखते हैं। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, माहिर कुरान, इताअत गुजार, मुअज्जज लिखने वाले फरिश्तों के साथ होगा, और जो शख्स अटक अटक कर कुरान पढ़ता है और वह उस पर दुश्वार होता है तो उसके लिए अजरान यानी दोहरा अजर होगा। देखिए अल मिशकात के अंदर हदीस नंबर 2112 पर, और सही बुखारी में हदीस नंबर 4937 पर, और सही मुस्लिम में हदीस नंबर 798 पर। इससे क्या पता चलता है कि जो कुरान का माहिर, इताअत गुजार, मुत्तकी, परहेजगार, तौहीद परस्त कुरान को लिखता है, ऐसा शख्स फरिश्तों के साथ होगा। और जो शख्स कुरान को अटक अटक करके पढ़ता है, उसको पढ़ने में दुश्वारी होती है, तो उसको पढ़ने से दोहरा अजर मिलेगा। इसी तरह से दो किस्म के लोगों पर रश्क करना, फख्र करना जायज है। एक कुरान का इल्म रखने वाला, दिन रात उसे पढ़ने वाला, और दूसरा वह आदमी जिसे अल्लाह तबारक व तआला ने मालो दौलत दिया है और वह दिन रात में उसे खर्च करता है। सही बुखारी में हदीस नंबर 5025 पर, और सही मुस्लिम में हदीस नंबर 810 पर। इससे क्या पता चलता है कि दो किस्म के शख्स को, दो किस्म के शख्स पर फख्र करना जायज है। उसके बारे में यह कहना जायज है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इसको कुरान का बेहतरीन इल्म दिया है और ये दिन रात कुरान को पढ़ता रहता है। इसी तरीके से दूसरा वह शख्स जिसको अल्लाह तबारक व तआला ने मालो दौलत दिया है और वो दिन रात में अल्लाह तबारक व तआला की राह में खर्च करता रहता है। इसी तरीके से तरतील के साथ कुरान पढ़ने का अजर क्या है। अब्दुल्लाह इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं, कहते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मन क़रा हरफन मिन किताबिल्लाहि फलहु बिही हसनतुन वल हसनतु बिअसरी अमसालिहा ला अक़ूलु अलिफ लाम मीम हरफुन वला मुनहरफुन व मीमुन हरफुन। कहते हैं अब्दुल्ला इब्न मसूद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स कुरान का एक हर्फ पढ़ता है उसे उसके बदले एक नेकी मिलती है, और एक नेकी 10 गुना बढ़ जाती है। मैं नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, बल्कि अलिफ एक हर्फ है, लाम एक हर्फ है, मीम एक हर्फ है। देखिए अल मिशकात के अंदर हदीस नंबर 2137 पर, सुनन तिरमिजी में हदीस नंबर 2910 पर, और सुनन अद-दारमी के अंदर हदीस नंबर 3311 पर देख सकते हैं। और यह रिवायत की सनद हसन सही है। इससे क्या पता चलता है कि कुरान के एक हर्फ पर 10 नेकियां मिलती हैं और 10 गुना बढ़ा करके उसको अजर दिया जाता है। मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों, तो कुरान को जो लोग तरतील के साथ ठहर ठहर करके और खूबसूरती आवाज के साथ पढ़ेंगे उनको ही इसका अजर सवाब मिलेगा, और जो लोग कुरान को तरतील के साथ ठहर ठहर करके खूबसूरती आवाज के साथ नहीं पढ़ते उनको कोई अजर सवाब नहीं मिलेगा। इसी तरह से कुरान तरतील से पढ़ने वाले को कयामत के दिन पढ़ने का हुक्म दिया जाएगा। यानी जो हाफिज हजरात कुरान को इस दुनिया के अंदर तरतील के साथ खूबसूरती आवाज के साथ पढ़ते थे उनको कयामत के दिन अजर सवाब मिलेगा।
تو میرے جس دوستوں اور بھائیوں، اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن ترتیل سے پڑھنے والے کو، جو دنیا کے اندر قرآن کو ترتیل کے ساتھ پڑھا کرتا تھا، خوبصورتی آواز کے ساتھ پڑھا کرتا تھا، ٹھہر ٹھہر کر کے پڑھا کرتا تھا، ایسے شخص کو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا، جیسا کہ عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن کے حافظ یعنی قرآن پڑھنے والے سے کہا جائے گا، پڑھتا جا اور چڑھتا جا اور ویسے ترتیل سے پڑھ جیسے دنیا میں ترتیل کے ساتھ پڑھا کرتا تھا، اور تو جہاں آخری آیت پڑھے گا وہیں تیری منزل ہوگی۔ دیکھیے المشکات کے اندر حدیث نمبر 2134 پر، اور مسند احمد میں حدیث نمبر 6799 پر، اور سنن ترمذی کے اندر حدیث نمبر 2914 پر، سنن نبی داؤد کے اندر حدیث نمبر 1464 پر، اور سنن نسائی میں حدیث نمبر 8056 پر۔ اسی طرح سے سنن ابن ماجہ کے اندر، سنن صحیح ابن حبان کے اندر حدیث نمبر 1790 پر، اور مستدرک الحاکم میں، تلخیص مستدرک الحاکم میں جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 553 پر، اور اس کی سند حسن صحیح ہے۔ اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن ایسے حافظ کو، ایسے قرآن کے پڑھنے والے کو جو دنیا کے اندر ترتیل کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کر کے خوبصورت آواز کے ساتھ قرآن کو پڑھا کرتا تھا، اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے حافظ کو، ایسے قرآن پڑھنے والے کو قیامت کے دن یہ حکم دے گا کہ تو اس طریقے سے قرآن کو ترتیل کے ساتھ پڑھتا جا اور اپنی سیڑھیاں چڑھتا جا، جہاں تیری آیت ختم ہوگی وہیں تیری منزل ہے میرے جس دوستوں اور بھائیوں۔ اور ایسے شخص، آپ سوچیں کہ ایسے حافظ، ایسے قرآن پڑھنے والے کو وہاں پر کوئی اجر و ثواب نہیں ملے گا، جو صرف دنیا کے اندر دنیا کے مال و دولت حاصل کرنے کے لیے قرآن پڑھتا تھا اور پڑھاتا تھا، اور اس کا ادب و لحاظ نہیں رکھتا تھا، قرآن کو بغیر ترتیل کے ساتھ پڑھتا تھا اور اس طرح سے جلدی جلدی پڑھتا تھا، خوبصورت آواز کے ساتھ نہیں پڑھتا تھا۔ ایسے شخص کے لیے دنیا میں مال و دولت تو مل جائے گی، لیکن قیامت کے دن کوئی اس کو اجر و ثواب نہیں ملے گا، اور نہ اس سے کہا جا سکتا ہے۔ یہ تو اس کے لیے ہے جو دنیا کے اندر ترتیل کے ساتھ قرآن کو پڑھا کرتا تھا، خوبصورتی آواز کے ساتھ پڑھا کرتا تھا۔ ایسے شخص کو اللہ تبارک تعالیٰ قیامت کے دن پڑھنے کا حکم دے گا۔ اسی طرح سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، قرآن پڑھا کرو، قیامت کے دن یہ قرآن سفارش بن کر آئے گا۔ دیکھیے المشکات میں حدیث نمبر 2120 پر، اور صحیح مسلم میں حدیث نمبر 252 پر اور 804 پر۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سورہ البقرہ، سورہ آل عمران، یہ چمکتی روشن صورتوں کو پڑھو، اور سورہ ملک بھی قیامت کے دن سفارش کرے گی پڑھنے والے کے لیے، جیسا کہ مشکات کے اندر حدیث نمبر 2153 پر، اور اس کی سند حسن ہے۔ اسی طرح سے سنن ترمذی میں حدیث نمبر 2891 پر، اور سنن نبی داؤد میں حدیث نمبر 1400 پر دیکھ سکتے ہیں۔ یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ قرآن قیامت کے دن یہ قرآن سفارش کرے گا ایسے شخص کے لیے، پڑھنے والے کے لیے، جو قرآن کو اس طریقے سے ترتیل کے ساتھ، خوبصورتی آواز کے ساتھ اور ٹھہر ٹھہر کر کے پڑھا کرتا تھا دنیا کے اندر۔ تو میرے جس دوستوں اور بھائیوں، یہ قرآن پڑھنے کا اجر و ثواب ہے۔ جو لوگ قرآن کو اس نیت سے پڑھتے ہیں دنیا کے اندر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے بدلے اجر و ثواب دے گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اس نیت سے قرآن پڑھتے ہیں اور پڑھاتے ہیں، تو ان کو دنیا کے اندر بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اس کا بہتر بدلہ دے گا، اور آخرت میں بھی اس کا بہتر بدلہ دے گا میرے جس دوستوں اور بھائیوں۔ اور یہ قرآن کا پڑھنا یہ ثواب جاریہ ہے، ایسا ثواب ہے کہ اگر حافظ حضرات، قرآن کے پڑھانے والے مدرس حضرات اگر قرآن کو پڑھا کر کے دنیا سے ختم ہو جاتے ہیں، تو مرنے کے بعد بھی جب تک یہ قرآن پڑھتا رہے گا طالب علم، تب تک اس کے نام اعمال میں اس کا اجر و ثواب ملتا رہے گا۔ یہ ثواب جاریہ ہے میرے جس دوستوں اور بھائیوں۔ اس لیے قرآن کو خود بھی خوبصورتی کے ساتھ پڑھیں، ٹھہر ٹھہر کر کے پڑھیں، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلًا، کہ قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر کے پڑھیے۔ اسی طرح سے قرآن کو ٹھہر ٹھہر کر کے پڑھنا چاہیے۔ اس طریقے سے اگر پڑھیں گے قرآن کو خوبصورتی کے ساتھ اور مزین آواز کے ساتھ اور اس طرح سے ترتیل کے ساتھ اس کا ادب و لحاظ رکھتے ہوئے، تو یاد رکھیے کہ اس کا اجر و ثواب آپ کو بھی ملے گا، اور جس کو آپ پڑھا رہے ہیں، جس کو آپ تعلیم دے رہے ہیں، اگر اسی طریقے سے وہ بھی پڑھتا رہا تو آپ کے نام اعمال میں یہ ثواب جاریہ لکھا جائے گا۔ میرے جس دوستوں اور بھائیوں،
تو اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قرآن کو خوبصورتی کے ساتھ ٹھہر ٹھہر پڑھنے کی، خوبصورتی کے ساتھ ٹھہر ٹھہر کر کے پڑھنے کی اور مزین کر کے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو اس دنیا میں جب تک قائم اور دائم رکھے، اسلام اور ایمان پر قائم اور دائم رکھے، اور جب خاتمہ کرے تو لا الہ الا اللہ پڑھتے ہوئے اس دنیا سے خاتمہ کرے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔